दहशत गर्दों से कोई खौफ नहीं, बुज़दिलों के सामने घुटने नहीं टेकेंगे। ये गिरे हुए लोग हैं, इन्होंने इस शहर में बच्चों को कत्ल किया। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ का पेशावर में तकरीब से खिताब, बोले कि APS में बदबख्तों ने बच्चों के टुकड़े किए। ये 10 हमले करेंगे, हम 1000 बार जवाब देंगे। अगर इनमें गैरत और हया हो तो ये सामने आकर लड़े। दहशतगर्द हमदर्दी के लायक नहीं, ये दीन इस्लाम के नाम पर लोगों को डराते हैं। अगर किसी एक तबके को समझ नहीं आ रही तो ये उनका मसला है। इन दरिंदों का हाथ जरूर रोकेंगे। जो हक पर होगा उसे कोई खौफ और गम नहीं होगा। पेशावर हाई कोर्ट का तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान बल्ला बहाली का केस। इलेक्शन कमीशन का फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रिजो का फैसला। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जेर सदारत अहम मुशावरती इजलास खत्म। इजलास में 4 मेंबरान और कानूनी टीम की शिरकत। इलेक्शन कमीशन ने कानूनी टीम को फैसले के खिलाफ नजर सानी अपील तैयार करने की हिदायत कर दी। सियासत जरूर करें मगर मुल्क के मुस्तकबिल से खेल कर सियासत नहीं होनी चाहिए। ऐसे वादे और मंशूर न दें जिस पर आपको खुद यकीन न हो। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि कहने को आसान है 300 यूनिट मुफ्त बिजली देंगे। PTI से मुताल्लिक मामलात का PTI ही बेहतर बता सकती है। इंतखाबात 8 फरवरी को होंगे। निगरान हुकूमत इलेक्शन कमीशन के पीछे खड़ी है। आम इंतखाबात के लिए तमाम सिक्योरिटी जरूरियात पूरी की जाएंगी। इलेक्शन कमीशन के मेंबरान और चीफ के इस्तीफे से मुताल्लिक मफरूजे पर बात नहीं कर सकता। बानी चेयरमैन PTI के खिलाफ साइफर केस के इन कैमरा ट्रायल पर हुक्म इम्तना खत्म। अटॉर्नी जनरल ने 14 दिसंबर के बाद की कार्रवाई दोबारा करने की यकीन दहानी करा दी। अटॉर्नी जनरल ने दलाइल दिए कि 14 दिसंबर का ट्रायल का फैसला ठीक नहीं था तो दोबारा गवाहान का बयानात कलमबंद कर लेते। अगर इस मामले पर सलमान अकरम राजा मुत्तफिक हैं तो दरख्वास्त निपटा दें। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हम सब से गलतियां होती रहती हैं, चलें नए सिरे से इस केस को शुरू करें। सलमान अकरम राजा ने कहा कि हम जज के खिलाफ भी दरख्वास्त देंगे जो बार बार गलती कर रहे हैं। ट्रायल ओपन होगा मगर जेल में होगा, उसके लिए भी दरख्वास्त देंगे। कोशिश करेंगे ट्रायल में सबको आने की इजाजत हो और जज भी तब्दील हो। अदालत ने साइफर केस का ट्रायल रोकने का हुक्म इम्तना ले लिया। बानी PTI के खिलाफ 9 मई के 12 मुकदमात की तफ्तीश। अदालत ने पुलिस के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद कर दी। बानी PTI को 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। केस की समाअत इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज मलिक एजाज आसिफ ने अडियाला जेल में की। बानी चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस की भी आज समाअत। जज मोहम्मद बशीर अडियाला जेल में समाअत करेंगे। अदालत ने गुज़िश्ता समाअत पर मुल्ज़िमान पर फर्द जुर्म आयद की थी। नैब की जानिब से आज गवाहान को अदालत पेश किया जाएगा। तहरीक इंसाफ आम इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के नामों का ऐलान आज करेगी। टिकट्स की तकसीम और इंतखाबी मुहिम से मुताल्लिक फैसला वीडियो लिंक इजलास में किया गया। तहरीक इंसाफ के ऑनलाइन इजलास की सदारत चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने की। कोर कमेटी अरकान ने उम्मीदवारों की फहरिस्त की बाकायदा मंजूरी दी। इजलास में इंतखाबी जलसों के शेड्यूल पर भी गुफ्तगू की गई। तहरीक इंसाफ इंतखाबी मुहिम का आगाज खैबर पख्तूनख्वा से करेगी। पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अवामी इज्तिमात से खिताब करेंगे। मुस्लिम लीग नून का आम इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के नामों का ऐलान। गुजरांवाला डिवीजन में ख्वाजा आसिफ, सायरा अफजल तारड़, खुर्रम दस्तगीर को टिकट मिले। एहसन इकबाल, निसार चीमा, आबिद रजा, फैसल साले हयात और दीगर को टिकट्स मिल गए। रावलपिंडी से हनीफ अब्बासी, सरदार गुलाम अब्बास, मेजर रिटायर्ड ताहिर इकबाल, शेख आफ्ताब को नून लीग का टिकट मिल गया। राजा रियाज भी फैसलाबाद NA 104 का टिकट हासिल करने में कामयाब। NA 158 में तहमीना दौलताना, 155 में सदीक बलोच को टिकट मिल गया। NA 111 से चौधरी मोहम्मद बरजीज ताहिर, NA 112 से डॉक्टर शुजरा मनसब अली खान खरल उम्मीदवार होंगे। NA 113 से अहमद अतीक अनवर, NA 114 से राना तनवीर हुसैन, NA 115 से मियां जावेद लतीफ और NA 116 से सरदार मोहम्मद इरफान डोगर इलेक्शन लड़ेंगे।
عام انتخابات کے لیے پیپلز پارٹی کے جلسوں میں تیزی، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو تاندلیاں والا میں جلسے سے خطاب کریں گے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے ہاکی اسٹیڈیم میں پنڈال سج گیا، جلسہ گاہ میں پرچموں کی بہار، کارکنان کی آمد جاری، بلاول بھٹو کارکنان سے خطاب کریں گے۔ اے این پی رہنما ایمل ولی کے خلاف توہین عدالت کی درخواست کی سماعت، پشاور ہائی کورٹ کے اندر کارکنان کا درخواست گزار پر تشدد، کارکنان نے فضل محمد کو دھکے دیے اور تھپڑ مارے، پولیس اہلکاروں نے درخواست گزار سابق ایم این اے فضل محمد کو مشتعل کارکنان سے بچایا۔ فضل محمد نے 2018 کے انتخابات میں اے این پی کے سربراہ اسفند یار ولی کو شکست دی تھی۔ پنجاب حکومت اسپتالوں کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہے، عوام کو سہولیات فراہم کرنا حکومت کا کام ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا لاہور میں تقریب سے خطاب، بولے کہ ایک بیڈ پر ایک ہی مریض ہونا چاہیے۔ اس وقت 100 اسپتالوں میں تعمیراتی کام ہو رہے ہیں۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج ایک بہترین تعلیمی ادارہ ہے، اس میں تمام ہاسٹلز کی تعمیریں نو کر رہے ہیں، تمام طلباء کو میرٹ پر لیپ ٹاپ دیے گئے۔ اے این پی رہنما ایمل ولی کے خلاف توہین عدالت کی درخواست کی سماعت، پشاور ہائی کورٹ کے اندر کارکنان کا درخواست گزار پر تشدد، کارکنان نے فضل محمد کو دھکے دیے اور تھپڑ مارے، پولیس اہلکاروں نے درخواست گزار سابق ایم این اے فضل محمد کو مشتعل کارکنان سے بچایا۔ فضل محمد نے 2018 کے انتخابات میں اے این پی کے سربراہ اسفند یار ولی کو شکست دی تھی۔ پنجاب حکومت اسپتالوں کی بہتری کے لیے کام کر رہی ہے، عوام کو سہولیات فراہم کرنا حکومت کا کام ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا لاہور میں تقریب سے خطاب، بولے کہ ایک بیڈ پر ایک ہی مریض ہونا چاہیے۔ اس وقت 100 اسپتالوں میں تعمیراتی کام ہو رہے ہیں۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج ایک بہترین تعلیمی ادارہ ہے، اس میں تمام ہاسٹلز کی تعمیریں نو کر رہے ہیں، تمام طلباء کو میرٹ پر لیپ ٹاپ دیے گئے۔ پشاور کی فارماسیوٹیکل کمپنی کے کھانسی کے شربت میں زہریلے اجزاء کا انکشاف، ڈریپ نے ایم کے بی نامی کمپنی کے کھانسی کے شربت واپس منگوا لیے۔ رپورٹ کے مطابق کھانسی کے شربت میں تھائی لینڈ سے درآمد شدہ خام مال استعمال ہوا، درآمد شدہ مال میں زہریلی کثافتوں کی مقدار 25% پائی گئی۔ حکام کے مطابق بدنیتی ثابت ہوئی تو ملوث افراد کے خلاف کرمنل کیس فائل کیا جائے گا۔ ملک میں سرد موسم کے باعث کھانسی کے شربت کی مانگ بڑھ چکی ہے۔ اور پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان T20 سیریز ٹرافی کی نقاب کشائی، قومی کپتان شاہین آفریدی اور کین ولیمسن ٹرافی رونمائی میں شریک ہوئے۔ سیریز کا پہلا مارکہ کل آکلینڈ میں شیڈول، پاکستانی ٹیم کا 4 پیسرز کے ساتھ میدان میں اترنے کا امکان، سائم ایوب کے ساتھ محمد رضوان اوپن کریں گے، سابق کپتان بابر اعظم نمبر 3 پر بیٹنگ کریں گے۔ قومی T20 کپتان شاہین آفریدی نے کہا کہ نیوزی لینڈ کے خلاف T20 سیریز میں اچھا مقابلہ ہوگا، ورلڈ کپ سے قبل انجری مسائل سے بچنا چاہتے ہیں۔